ट्रम्प जो हैं वो इस वक्त सिरपा क्यों हैं, कर्ज लिया हुआ था अमारात से उसको वापस किया गया है। तो इसका मेरे पास जो इनसाइट्स हैं जो मैं समझता हूँ और मेरे ज़राए से वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि पाकिस्तान ने इमीडिएटली फ़ौरन क्यों फैसला किया। मोहम्मद बिन ज़ैद जो कि अमारात के वली अहद हैं, मोहम्मद बिन सलमान जो कि सऊदी अरब के वली अहद हैं, तो इनकी आपस में भी कोई नहीं बन रही और ना बनने के पीछे भी यही वजह है। अस्सलाम वालेकुम जी। वॉर को लेके इस वक्त जो करंट सिचुएशन है उसमें दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ट्रंप की ट्वीट का बहुत ज़्यादा आप देख रहे होंगे तज़किरा हो रहा है जिसमें उन्होंने गालियाँ निकाली हैं और बड़ा गुस्से का इजहार किया है। ट्वीट क्या है वो मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ, फिर इस पर एनालिसिस भी करते हैं कि आखिर ट्रंप जो हैं वो इस वक्त सिरपा क्यों हैं। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि इस वक्त जो अमारात की सूरत हाल है और अमारात के करदार को लेकर पाकिस्तान ने जो कर्ज लिया हुआ था अमारात से उसको वापस किया गया है। तो इसका मेरे पास जो इनसाइट्स हैं जो मैं समझता हूँ और मेरे ज़राए से वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि पाकिस्तान ने इमीडिएटली फ़ौरन क्यों फैसला किया कि ये जो अमारात ने हमारे अकाउंट के ऊपर रिज़र्व तकरीबन 3.5 जो है वो अरब डॉलर रखवाए हुए थे वो हमने वापस करने हैं। सो पाकिस्तान ने फौरी तौर पर फैसला क्यों किया कि भाई इन्हें दें, इनके मुंह पे मारें और इनसे जान छुड़वाएं। तो इसके बिहाइंड भी क्या रीजंस हैं। ट्रंप साहब की ये ट्वीट है जी, ट्यूसडे विल बी पावर डे प्लांट, ये ट्रंप की ट्वीट है और ये मैं उर्दू में आपको सुना देता हूँ कि ये मंगल पावर प्लांट डे और ब्रिज डे होगा, सब कुछ एक ही दिन में ईरान में ऐसा कुछ पहले कभी नहीं देखा गया होगा और आपने हुर्मुज़ को खोलो, यानी सीधा सीधा जैसे वो एक बड़े सख्त अंदाज में ट्रंप कह रहा है तुम पागल लोग हो वरना तुम जहन्नम में रहोगे, बस देखते जाओ। और फिर उन्होंने एक वर्ड अल्लाह का भी जो है इस्तेमाल किया, प्रेज बी टू अल्लाह, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप। खैर, इस ट्वीट को लेकर इससे अंदाज़ा होता है कि इस वक्त अमेरिका जो है उसको वो नतायज नहीं मिल पा रहे जो नतायज अमेरिका ने पहले कैलकुलेट किए होंगे कि जब वो ईरान के ऊपर अटैक करेंगे तो उनको मिलेंगे। और यही जो रवैया है, यानी डोनाल्ड ट्रंप के रवैये में मुसलसल आप देखते हैं कि एक दफ़ा वो एक बात करते हैं, दूसरी दफ़ा वो दूसरी बात करते हैं, तीसरी दफ़ा वो तीसरी बात करते हैं। तो ऐसे महसूस नहीं होता कि इतने बड़े कंट्री का एक प्रेसिडेंट जो है वो इस वक्त इस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहा है। और वो इससे पहले उन्होंने मोहम्मद बिन सलमान के मतलब भी, MBS के मतलब भी आपको याद है कि इसी तरह के जो है वो एक सख्त ज़बान इस्तेमाल की थी, नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए थे। तो ये जो कंट्री टू कंट्री रिलेशंस होते हैं इसमें इस तरह की गालम गलोच और इस तरह के अल्फाज नहीं चलते, ये किसी के घर का मामला तो होता नहीं है। तो इससे अंदाज़ा यानी समझा यही जा सकता है कि अगर आप इंटरनेशनल अफेयर्स को देखते हैं कि अमेरिका जो कि सुपर पावर है, अमेरिका जिसकी गुज़िश्ता एक सदी से ज़्यादा अरसा हो गया पूरी दुनिया के ऊपर अमेरिकन वर्ल्ड ऑर्डर चल रहा होता है, और उसके सामने ईरान की मिसाल ऐसे ही है कि अगर कोई टैंक के सामने जो है वो एक बच्चा निक्कर पहन के खड़ा हो जाए और वो निक्कर पहन के बच्चा जो है वो इतना ताकतवर हो गया कि उसके आगे जो वो टैंक हैं, जो अमेरिकन टैंक्स है, अमेरिकन पावर है, वो कुछ कर नहीं पा रही। कर क्यों नहीं पा रही? एक ही सादा सी वजह है और वो ये है कि आबनाए हुर्मुज़ अब तक भी ईरान के कंट्रोल में है। और जब से ट्रंप ये दावा कर रहा है कि हमने ईरानी नेवी को तबाह कर दिया, हमने फोर्सेस को तबाह कर दिया, और दूसरी तरफ से पासदारान इनकलाब का यही मौक़िफ़ आता है कि अगर आपने सब कुछ तबाह कर दिया तो फिर आप आएँ, आपने हुर्मुज़ को खोलें, खुलवाएं। और फिर आप क्यों कह रहे हैं, आप फ्रांस को भी कह रहे हैं कि आप हमारी जंग में हिस्सेदार नहीं बने, तो वरना हम जो है वो आप जाओ और अपना तेल खुद लेकर आओ। आपने बरतानिया को भी यही कहा, अमेरिका ने। सो इससे, इस ट्वीट से वाज़े तौर पर यही इशारा मिलता है कि जनाब इस वक्त जो है वो इनकी बात नहीं बन रही और ईरान जो है वो खड़ा है और तने तनहा खड़ा है। और फिर जब डायलॉग्स की बात हो रही है इसमें, इस वक्त पाकिस्तान का जो इस पूरे वॉर जोन के अंदर जो किरदार है वो बहुत काबिल सताइश है। पाकिस्तान जो है वो हौजा पॉलिसी हो पाकिस्तान की या डिफेंस हो, इसमें पाकिस्तान इस वक्त जो है वो आप ये कह सकते हैं कि पूरे एशिया में टॉप ऑन द लाइन जा रहा है। और पाकिस्तान की कोशिश यही है कि यार किसी ना किसी तरह जो है वो सेटलमेंट हो, क्योंकि अगर ये सेटलमेंट नहीं होती तो आप लोग जानते हैं कि ये हमने भी नहीं था सोचा, जब जंग शुरू हुई थी, जब ये वॉर सारी शुरू हुई थी, तो इनिशियल डेज में हमने नहीं था सोचा कि पाकिस्तान पर इसका इतना बड़ा असर आएगा। लेकिन आज हम जो है वो 400 रुपये से ऊपर फ्यूल जो है वो ख़रीद रहे हैं, और एक महीना पहले तक ये प्राइस जो है वो तकरीबन हाफ के करीब थी। तो यानी हमारे यहाँ फ्यूल प्राइस का 100% तक जो है वो बढ़ जाना, ये अभी पहला असर है, और फ्यूल फिर हर चीज़ से कनेक्टेड है। तो पाकिस्तान इस वक्त बड़ा किरदार अदा कर रहा है, इस पर अराकची ने भी पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। और पाकिस्तान का आपने देखा कि पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं या फील्ड मार्शल हैं वो सऊदी अरब भी गए इससे पहले। यानी पाकिस्तान हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि यार ये जो एक तरफ ट्रंप है इसकी ट्वीटों से काम होने वाला नहीं है, आपने प्रैक्टिकल कोई काम कर रहे हैं, दूसरी तरफ ईरान है।
تو ایران نے جو کھونا تھا وہ تو سب کچھ کھو چکا ہے، اور پھر ایران نے کہا کہ اس کے درمیان مجھے جو ہے وہ ضمانت چاہیے چائنا کی، تو پاکستان خیر سب سے بات کر رہے ہیں اوور آل براڈر پرسپیکٹو میں۔ اب یہاں پر جو پہلے ویلوگ کے آغاز میں نے آپ کو بتایا کہ امارات کا کردار جو ہے وہ پاکستان کو لے کر جو ہے وہ کچھ اچھا نہیں رہا، کچھ بہتر نہیں رہا۔ آپ جانتے ہیں کہ گزشتہ تقریباً 2 سال کا عرصہ ہو چکا ہے امارات نے پاکستانیوں کے ویزے کو ریسٹرکٹ کیا ہوا تھا، اور اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ وہ امارات کی پالیسی تھی۔ پھر امارات نے اس صورتحال میں جب اس کو اندازہ ہے، اس کو معلوم تھا کہ پاکستان بھی جو ہے پھنسا ہوا ہے، بلکہ پاکستان نہیں، سارا مڈل ایسٹ ہے، ایشیا کے یہ تمام ممالک جو آئل امپورٹنگ کنٹریز ہیں وہ سارے کے سارے اس وقت پھنسے ہوئے ہیں، وہ تنگ ہیں، اور آپ نے تو پیسے ہمارے اکاؤنٹ میں اس لیے رکھوائے تھے کہ ہمیں وہ پیسے ہم دکھا کر ہمیں جو انسٹالمنٹس ہیں وہ IMF کی ملتی تھی، ہمارا ایک پورا اکانومک سرکل چلتا تھا۔ تو جب مانگا گیا تو اس کا مطلب ہے کہ مڈل ایسٹ جو ہے، جو امارات ہے، وہ یہ چاہتا تھا کہ پاکستان کھل کر کسی لیول پر ان کی پالیسی کو جو ہے ان کا ساتھ دے اور ان کے امارات کا ساتھ دے۔ اب ان کی پالیسی کیا ہے؟ یعنی UAE دبئی جو ہے وہ امارات کا پہلا ملک تھا عرب ممالک کا جس نے ابراہیم اکارڈ کے نام سے اسرائیل کے ساتھ ایک معاہدہ کیا تھا، اور اسرائیل کو علانیہ طور پر انہوں نے سب سے پہلے ایکسیپٹ کیا تھا۔ تو پاکستان کو آپ جیسا بھی سمجھیں، پاکستان کی معیشت بہت کمزور ہے، پاکستان ایک بہت غریب ملک ہے، پاکستان میں آبادی بہت زیادہ ہے، لیکن پھر بھی ہمارا جو خارجہ ہے اس معاملات میں پاکستان کوشش کرتا ہے کہ کوئی ضرورت سے زیادہ انٹرفیئر نہ کرے۔ ہاں، اگر آپ نے $3.5 ارب دیے تھے ڈالر، اور اگر آپ نے ہماری ہیلپ کی تھی، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنی سوورنٹی جو ہے وہ کسی داؤ پر لگا دیں۔ تو پاکستان نے کہا کہ بھائی ہم تو، ہماری اپنی پالیسی ہے اور ہم نے اپنے حساب سے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے پاکستان اس وقت کہاں پر سٹینڈ کرنا ہے، کس کا ساتھ دینا ہے، کس کا ساتھ نہیں دینا، کس کے ساتھ کتنی بات کرنی ہے۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے پرائم منسٹر فیلڈ مارشل صاحب سعودی عرب بھی گئے تھے، اور محمد بن سلمان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی تھی، اور پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان بھی ایک پیکٹ موجود ہے، دفاعی پیکٹ موجود ہے۔ تو میرے خیال سے میرے ذرائع کے مطابق ایک سعودی عرب اور UAE کے درمیان بھی ایک کنفلکٹ چل رہا ہے، یعنی محمد بن زید جو کہ سعودی عرب کے ولی عہد ہیں، اور محمد بن زید جو کہ امارات کے ولی عہد ہیں، محمد بن سلمان جو کہ سعودی عرب کے ولی عہد ہیں، تو ان کی آپس میں بھی کوئی نہیں بن رہی، اور نہ بننے کے پیچھے بھی یہی وجہ ہے کہ جو ابراہیم اکارڈ کے نام سے معاہدہ، دفاعی تجارتی معاہدہ کیا گیا تھا امارات کی طرف سے اسرائیل کے ساتھ، تو اس پر ناخوش تھے محمد بن سلمان۔ تو یہ ساری بیہائنڈ دا ریزنز تھیں۔ اب تک کی جو کرنٹ سچویشنز ہیں کہ یہ جو ٹرمپ صاحب کا جو ٹویٹ ہے، اس میں جو انہوں نے غصے کا اظہار کیا اور گالم گلوچ کی اور کہا جی ہم منگل کو یہ کر دیں گے، انہوں نے پہلے بھی بڑی ڈیڈ لائنیں دی تھی ان کو، لیکن بات صرف الٹیمیٹ یہ ہے کہ اس میں اس وقت اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کے علاوہ کوئی اور کنٹری اس کو سیریس، واقعی کہ سیریس ہوں کہ یار اس مسئلے کو حل کرنا ہے، اس کو ریزالو کرنا ہے، اور ایران کا جو نقصان ہونا تھا وہ ہو گیا۔ ہاں، لیکن دیگر کنٹریز، اچھا یہ ہے کہ یورپ کے بہت سارے کنٹریز ہیں جو اس جنگ کا حصہ نہیں بنے، اور انہوں نے واضح طور پر کہا جی ہم نہیں بن سکتے، جس پر اس سے پہلے کی ٹویٹس موجود ہیں ٹرمپ صاحب کی، انہوں نے ان کو بھی تڑیاں لگائیں گے، آپ جاؤ اپنا تیل جا کے خود جو ہے وہ آپ نے حرمت سے لے آؤ۔ اس وقت امارات کی بات ہو رہی تھی کہ ویزوں پر ریسٹرکشن کی پاکستانیوں کو، پھر پاکستانیوں کو جو ہے وہ جان بوجھ کر، یعنی وہاں پر کسی اور کو انگیج کرنا تھا، تو پاکستانیوں کے اوپر الزام لگایا گیا کہ یہ آتے ہیں اور یہ بیگنگ کرتے ہیں اور یہ مانگتے ہیں اور یہ کرتے ہیں اور یہ وہ کرتے ہیں، اور یہ سارے وہ وجوہات تھیں۔ یہ ہم نے آفیشیلی بھی کوئی ان کے سامنے نہیں رکھی، لیکن اگر آپ پریکٹیکلی دیکھتے ہیں کہ بھائی گوادر سٹیبل کیوں نہیں ہو سکا، اور ہماری کراچی سٹیبل کیوں نہیں ہو سکتا، ہماری کراچی پورٹس کیوں سٹیبل نہیں ہو سکی، اور اس کے بینیفیشری کون ہو سکتے ہیں، تو پھر آپ کو چیزیں جب آپ ڈاٹس ملاتے ہیں تو سمجھ آ جاتی ہے کہ ہاں یار، کہ کون آپ کے جو ہے وہ بظاہر لگ رہا ہے کہ آپ کے ساتھ ہے، بظاہر وہ آپ کو ارب دے دیتا ہے، آپ کے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کر دیتا ہے کہ ہاں جی ہم آپ کو اس لیے دے رہے ہیں کہ آپ بس اپنے اکاؤنٹ میں رکھیں اور 72 گھنٹوں میں وہ واپس بھی لے سکتے ہیں، لیکن وہ پریکٹیکلی کہیں نہ کہیں پاکستان کے خلاف بھی بہت ساری چیزوں میں جو ہے وہ کام کر رہا ہے، اور پھر وہ مطالبہ کرتا ہے یا وہ سمجھتا ہے یا وہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ بھائی آپ کی خارجہ پالیسی یہ ہونی چاہیے جو ہماری خارجہ پالیسی ہے، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ اس وقت کرنٹ سچویشن ہے، بٹ آئندہ آنے والے دن، چونکہ آج منڈے ہے، کل ٹیوزڈے ہے، اور ٹرمپ جو ہیں وہ اپنی ٹویٹ پر جو ہے کے مطابق کیا کچھ ہوتا ہے، ہوپ دا بیسٹ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ کسی جگہ بھی نقصان ہونا جو ہے وہ کسی کی بھی بہتری کے لیے نہیں ہے، وہ کسی بھی کنٹری میں ہو، اور انسان ہر کنٹری کے اہم ہے، لیکن سٹیبلٹی کا ہونا بہت ضروری ہے، اور اس وقت سٹیبلٹی کے لیے پاکستان جو کردار ادا کر رہا ہے وہ قابل ستائش ہے۔ اور مزید کیا اپڈیٹ ہوتی ہے وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے، اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا، اینڈ پلیز سبسکرائب زویا منشا یوٹیوب چینل۔ اللہ حافظ۔